बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है। ज़ंजानी साहब अपने पॉडकास्ट की रिकॉर्डिंग कर रहे थे और मैं यहां पर पहुंच गया। उससे मैंने अपना सेटअप लगा लिया। अब मैंने आपको कहा है कि थोड़ी देर आप रुकें, आप मुझे रिकॉर्डिंग दे दें, मुझे बड़ी उसके हवाले से वीडियो दे दें, एस्ट्रोलॉजी के हवाले से, फिर आप अपनी वो कीजिएगा। ज़ंजानी टीवी तो इनका है, आप देखते रहते हैं। आज मैंने ज़ंजानी साहब से कुछ बात करनी है जी। मरकरी अपनी कमज़ोर पोजीशन से निकल रहा है, उससे 4 बरूज को फ़ायदा हो रहा है, यानी कि कमज़ोरी ख़त्म हो रही है और ताकत आ रही है। वो किन बरूज के पास ताकत आ रही है वो ज़ंजानी साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह के करम। सर मैंने आपको डिस्टर्ब कर दिया, आप अपना पॉडकास्ट कर रहे थे। नहीं, कोई बात नहीं भट्टी साहब, ये काम तो मतलब चलता रहता है। हम अपना काम तो क्योंकि चैनल के एतबार से कर रहे होते हैं और आपकी मोहब्बत है कि आप आते हैं टाइम निकाल के लोगों के लिए कुछ ना कुछ अच्छी चीज़ रिकॉर्ड करके लेके जाते हैं, ताकि लोग जो हैं उनकी ज़िंदगियों में कोई पॉजिटिविटी आ सके। क्योंकि अभी वक्ती तौर के ऊपर हमने देखा ना कि जो पिछला महीना गुजरा है उसमें एक तो ग्रहण, 2 ग्रहण लग गए थे मार्च के महीने में। फिर उसके बाद जो आखिरी ग्रहण लगा ना 29 मार्च को, वो थोड़ा सा ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक था कि उसमें 7 सितारे इकट्ठे हो रहे थे। फिर उसके बाद एक तवील अरसा से मार्स, जो कि एनर्जी का, कॉन्फिडेंस का, हिम्मत हौसले का रूलिंग प्लानट है, ये चल रहा है अपने डेबिलिटेटेड हाउस में। और मरीख की यही कमज़ोर पोजीशन जो है ये चलनी है तकरीबन कोई जून के महीने में जाके पहले हफ्ते के बाद इसने ख़त्म होना। तो इस एतबार से ये पोजीशंस तो कहीं ना कहीं पे हर बंदे को डिस्टर्ब कर रही हैं। अब इसके ऊपर सोने पे सुहागा ये हुआ कि अतारद, जो कि कम्युनिकेशन का, बातचीत का, लोगों के साथ डीलिंग्स का, लोगों के साथ मिलने मिलाने का, उम्मीदों का, वादों का, लोगों की ख्वाबों का, लोगों की ख्वाहिशात का, कम्युनिकेशन का, इवन कोई आपने कोई स्टडी है, स्टूडेंट कर रहे हैं, आपने कोई ईमेल की है कोई किसी को, या आपने कोई मैसेज किया है उसका रिस्पांस नहीं मिल रहा, आप किसी को फ़ोन कॉल कर रहे हैं वो आपको अवेलेबल नहीं हो रहा, तो आपकी कमिटमेंट जो है वो किसी न किसी वजह से डिले चल रही हैं। तो ये सारी चीज़ें रिलेट करती हैं मरकरी के साथ। तो अब चूँकि पिछले कुछ दिन इतने ज़्यादा प्लानिटरी पोजीशंस कमज़ोरी की तरफ चले हैं कि बहुत सारे लोग जो हैं वो अपने काम को लेके, कमिटमेंट्स को लेके, घर के माहौल को लेके, ज़हनी तौर पे तनाव खिंचाव को लेके किसी न किसी तौर के ऊपर स्ट्रेस या डिस्टर्ब जो है वो ज़रूर रहते हैं। अब इनकी ज़हनी तौर के ऊपर जो प्रॉब्लम्स हैं, जो मसाइल हैं, जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, जो घर के माहौल में तनाव खिंचाव है, उसका जो ठीक होना है, अब आहिस्ता आहिस्ता प्लानिटरी पोजीशंस अपनी बेहतरी की पोजीशन में आना शुरू हो गए। जिसमें सबसे पहले जो कि सन की प्लेसमेंट का चेंज होना है। सन अपने शर्फी बुर्ज में चला गया, जो कि आपकी इज्जत, रिस्पेक्ट, कॉन्फिडेंस, हिम्मत, हौसले, बढ़ावे की तरफ चीज़ों को लेके जाएगा। अब सन क्योंकि अपना हाउस चेंज कर चुका है 14 अप्रैल को, तो उसी एतबार से सेम उसी दिन जब सन की प्लेसमेंट चेंज हुई है तो वीनस की जो कमज़ोर पोजीशन थी हालत ग़ुरूबियत की वजह से, अपने शर्फी घर में पॉजिटिव था, उसकी वही पॉजिटिविटी जो है बहुत सारे ज़ोडिक साइंस को मिलना शुरू हो जाएगी। कुशादगी, रिज़्क़, खुशबख्ती, घर के माहौल में पॉजिटिविटी। इसके साथ साथ जो अच्छी और खुशहाल चीज़ अब ये होगी कि मार्स चूँकि जून तक इसने कमज़ोर रहना है, लेकिन जो अतारद कम्युनिकेशन का रूलिंग प्लानट है उसने अपनी डेबिलिटेटेड पोजीशन से बाहर निकल जाना। अब मरकरी की अपने डेबिलिटेटेड हाउस से बाहर निकलना इस चीज़ को रिलेट करता है कि मेजरली तौर के ऊपर 4 ज़ोडिक साइन ऐसे होंगे कि जिनके पैसों से जुड़े हुए मसले, जिनके माली लेन देन से जुड़े हुए मामलात, जिनकी ज़िंदगी में दूसरों के साथ कमिटमेंट्स, ज़हनी तौर के ऊपर स्ट्रेस, डिप्रेशन, अपनी कुव्वत फ़ैसला, चीज़ों को बेहतर तौर के ऊपर लेके चलने की काबिलियत, सलाहियत, उन चीज़ों में बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। एक चीज़ पूछूंगा, ये कितने अरसे बाद मरकरी की कमज़ोरी ख़त्म होगी? देखिए, मरकरी की जो डेबिलिटेटेड पोजीशन है ये पूरे पिछला जो हमने टाइम गुजारा है मार्च का महीना, ये तब से ही कमज़ोर था, डेबिलिटेटेड था। फिर उसके बाद इसका जो कंजंक्शन हुआ है सन के साथ भी, तो ये ग़ुरूबियत की पोजीशन पे भी था। अब ये स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। अब ये बेसिकली अपनी कमज़ोर पोजीशन से बाहर निकलेगा और जैसे जैसे इसकी डिग्रीज बेहतर होती चली जाएंगी, चीज़ें इसके लिए पॉजिटिव होना शुरू हो जाएंगी। क्योंकि प्लानिटरी पोजीशन जो है वो अपनी डिग्रीज के अकॉर्डिंगली आपको स्ट्रेंथ देते हैं। अब फॉर एग्जांपल जैसे कि कोई भी प्लानट अपना जब ज़ोडिक साइन चेंज करता है, किसी दूसरे हाउस में जाता है, तो उसकी जो इनिशियल डिग्रीज होती हैं, पहले 5 दर्जात या पहले 10 दर्जात, वो इस तरह के होते हैं कि उसमें चीज़ें प्रॉस्पेरिटी की तरफ आने में थोड़ा सा स्लो प्रोसेस होता है। लेकिन जो बिल्कुल डेडलॉक चल रहा था वो डेडलॉक ख़त्म होना शुरू हो जाएगा। फिर जब 10 दर्जे से लेके 20 दर्जे तक का टाइम होता है, ये फुल पीक का टाइम होता है। कोई भी प्लानट जो है वो अपनी स्ट्रेंथनिंग पोजीशन पे होता है, जो कि फ़ायदा दे रहा होता है। फिर जैसे जैसे वो 20 दर्जे से कमी की तरफ आना शुरू होगा, 30 दर्जे तक अगले ज़ोडिक साइन में जाने के लिए तैयारी कर रहा होगा, तो फिर उसकी थोड़ी सी जो पॉजिटिविटी है, जो स्ट्रेंथ है, उसमें कमी आना शुरू होगी। तो इस एतबार से मरकरी की ये पॉजिटिव पोजीशन जो है ये 4 ज़ोडिक साइंस को ज़हनी तौर पे, माली तौर के ऊपर खुशगवारी दिलाएगी। अब इसमें 2 तो वो ज़ोडिक साइंस आ जाएंगे जिनका बेसिकली रूलिंग प्लानट जो है वो मरकरी है,
اور 2 بورڈ زوڈک سائنز ہیں جن کا پیسے کا رول کرنے والا پلانٹ جو ہے وہ مرکری ہے. اب اس میں پہلا زوڈک سائن ہے ٹورس برج سور. ٹورس کا کیونکہ یہ پیسے کو ریلیٹ کرتا ہے, خوشگواری کو ریلیٹ کرتا ہے, کمٹمنٹس کو ریلیٹ کرتا ہے, اور ان کی زندگی میں ان کی محبت کو بھی ریلیٹ کرتا ہے, اولاد کو بھی ریلیٹ کرتا ہے. تو اس اعتبار سے ٹورس والے جو لوگ ہیں ان کی زندگی میں ہر لحاظ سے وہ پریشانی جو کہ پیسے کو لے کے تھی, جو کہ مالی طور کے اوپر تاخیر یا ڈیلے کو لے کے تھی, کسی جگہ کے اوپر پیسے کا پھنسا ہونا تھا, وہاں سے ریکوری ہونی تھی, اور سب سے امپورٹنٹلی طور کے اوپر ان کی محبت سے جڑی ہوئی جو مس کمیونیکیشنز چل رہی تھیں, ان میں چیزیں بہتری کی طرف آنا شروع ہو جائیں گی. زبردست. اب اس میں اگلا زوڈک سائن اگر ہم لوگ دیکھیں تو اگلا زوڈک سائن آ جاتا ہے جیمنائی برج جوزا. جیمنائی والے لوگ جو ہیں نا, نو ڈاؤٹ یہ ذہین ہے, انٹیلیجنٹ ہے, کانفیڈنٹ ہیں, لیکن ان کا کیونکہ ذہن کا مالک ہی حالت کمزوری میں چل رہا تھا, تو یہ چیزیں جو ہیں وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے, یا پھر سمجھنے کے باوجود جب چیزوں کو کسی طور پہ پریکٹیکل شیپ میں لے کے آنا چاہ رہے تھے تو وہاں پہ چیزیں کسی نہ کسی طور پہ لیک کر رہی تھیں. لوگوں کی طرف سے ان کی کمٹمنٹس پوری نہیں ہو پا رہی تھی, اور یہ تھوڑا سا سم ٹائمز اوور کانفیڈنس میں جا کے غلط فیصلے کر رہے تھے. تو ان کا کانفیڈنس اب بیلنس ہونا شروع ہو جائے گا, ان کو چیزیں سمجھ آنا شروع ہو جائیں گی, یہ چیزیں بہتر طور کے اوپر ڈیلیور کرنا شروع کر دیں گے, اور ان کی بات دوسروں کو سمجھ آنا شروع ہو جائیں گی. تو اس اعتبار سے ان کی ذہن کی کیفیت بھی نسبتاً پازیٹیوٹی کی طرف آئے گی. ٹھیک ہے. اور بزنس اور جابس میں بھی ان کو فائدہ ہے. ان کی زندگی میں گھر کے ماحول میں خوشگواری آئے گی, اس کے ساتھ ساتھ ان کی فیملی بانڈ میں اسٹرینتھنگ آنا شروع ہو جائے گی, گھر کے ماحول میں جو حاسد قسم کی بد نظری تھی وہ دور ہونا شروع ہوگی. پھر اس کے ساتھ ان کے اگر کریئر کاروبار کو دیکھا جائے تو وہاں پہ وینس کی پوزیشن ان کی خواہشات کو کسی دور کے اوپر خوشگواری کی طرف لے کے جانا شروع کرے گی. اب اس کے بعد جو اگلا زوڈک سائن آ جاتا ہے وہ میرے پاس آتا ہے لیو برج اسد. لیو والوں کی زندگی میں سب سے بڑا جو پرابلم رہا ہے, ایک تو ان کو پچھلے مہینے گرہن کی صورت میں اپنا رولنگ پلانٹ جو ہے وہ کمزوری کی طرف دیکھنا پڑا. اب ان کے لیے 2 طرح کی خوش بختیاں ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ یہاں پہ ان کا اپنا رولنگ پلانٹ جو ہے ایک تو بہت شرفی پوزیشن پہ آ رہا ہے, اپنے ایگزالٹڈ ہاؤس میں رہے گا پورا 1 مہینہ, 14 تاریخ سے لے کے اگلی 14-15 مئی تک یہ یہاں پہ رہے گا. تو اس اعتبار سے یہیں پہ اس کو شرف بھی ہونا ہے. اس لحاظ سے یہ ذہنی طور کے اوپر اپنی معراج کے اوپر ہوں گے, یہ ذہنی طور کے اوپر دور اندیشانہ اقدامات کریں گے, فیصلے کریں گے, اور ان فیصلوں کی بدولت ان کو فائنینشلی طور پہ بینیفٹس ملنا شروع ہوں گے. اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ان کے پیسے کا رولنگ پلانٹ کیونکہ کمزور کیفیت سے باہر نکل رہا ہے, تو مالی طور کے اوپر ان کی زندگی میں بلا وجہ کے جو مسئلے ہیں, پریشانیاں ہیں, ان میں چیزیں آہستہ آہستہ بہتری کی طرف آنا شروع ہو جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی میں اگر دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں سب سے امپورٹنٹلی طور کے اوپر ان کے جو سوشلی طور کے اوپر لنکس ہیں, لوگوں سے ان کو جو فائدہ فیور ملنے کے مواقع ہیں, ان میں کامیابی اور خوشگواری آنا شروع ہوگی. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو چوتھا اور آخری زوڈک سائن ہے وہ آ جائے گا ورگو برج سملا. ورگنز والوں کی زندگی میں جہاں پہ ان کے خرچوں میں کمی ہے, جہاں پہ ان کی زندگی میں حاسد قسم کے بد نظری قسم رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کا نکل جانا ہے, وہیں پہ ان کی زندگی میں بیماریوں سے شفا یابی ہے, ذہنی طور کے اوپر مثبت پہلو کا ہونا, سوچ میں پراسپیرٹی کا آنا, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی میں کریئر کاروبار عزت میں خوشگواری کا ہونا. ان کی زندگی میں یہ کچھ نیا کانٹریکٹ سائن کر سکتے ہیں, جاب کو چینج کرنے کے لیے جو کوششیں کر رہے ہیں ان میں کوئی نئی اپرچونٹی مل سکتی ہے. اس کے بعد لوگوں کی نظروں میں ان کی عزت رتبے کی بحالی نظر آتی ہے. پھر ان کی زندگی میں کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جو کہ یہ آن لائن ٹریڈ کی صورت میں ہے, فوریکس میں ہے, کرپٹو میں ہے, اسٹاک میں ہے, یا کوئی ٹریڈنگ کی صورت میں ہے, تجارت کی صورت میں ہے, امپورٹ ایکسپورٹ ہے. تو اس میں بھی ان کو مالی طور کے اوپر فائدہ اور بلیسنگز ملے گا, کیونکہ ان کے ظاہر کے 9ویں گھر کے فائدے کا جو رولنگ پلانٹ ہے وہ اپنی کمزور کیفیت سے نکل آیا. تو اس اعتبار سے یہ لوگوں کے ساتھ جو عہد معاہدے کر رہے تھے وہ فلفل ہونا شروع ہوں گے. تو یہ 4 زوڈک سائنس ہیں جن کو مرکری کی پلیسمنٹ کا پازیٹیو ہونا نسبتاً باقی کمپیریٹیولی زوڈک سائنس کے زیادہ فائدہ اور بلیسنگز ملیں گی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ سر. زنجانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. مرکری کمزوری سے طاقتور ہو رہا ہے اور 4 بروج کو فائدہ دے رہا ہے, اور وہ 4 بروج آپ سن رہے تھے جی کہ 4 بروج کو فائدہ ہوگا, پیسہ, کاروبار, عزت, دولت, شہرت, سب کچھ ملے گا انشاءاللہ. جی اپنے لیے بھی دعا کریں, ہمارے لیے بھی. بہت شکریہ سر. رام پاکستان.